खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद यीशु मसीह की अंजील मुकद्दस लूका के मुताबिक। उसी दिन उनमें से दो शागिर्द अमाउस नामी एक गांव की तरफ जा रहे थे, जो यरूशलेम से तकरीबन 60 गलवा दूर है। और इन सब बातों की बाबत जो वाक़ई हुई थी आपस में बातचीत करते जाते थे। और ऐसा हुआ कि जब वो बातचीत कर रहे और पूछ पाछ कर रहे थे तो यीशु आप नज़दीक आकर उनके साथ हो लिया, लेकिन उनकी आंखें बंद की गई थीं ताकि उसको ना पहचाने। उसने उनसे कहा, ये क्या बातें हैं जो तुम राह में आपस में करते जाते हो? वो गमगीन से खड़े हो गए और उनमें से क्लाउपा नामी ने जवाब में उससे कहा कि क्या यरूशलेम में तू ही एक मुसाफिर है और फ़क्त तू उन बातों से नावाकिफ़ है जो इन दिनों उसमें वाक़ई हुई हैं? उसने उनसे कहा, कौन सी बातें? उन्होंने उससे कहा कि यीशु नासरी की बाबत, जो नबी मर्द था और खुदा और सारी उम्मत के नज़दीक काम और कलाम में साहिब कुदरत था, जिसे सरदार कहनों और हमारे सरदारों ने कत्ल के लिए हवाला किया और मसलूब किया। मगर हमें तो उम्मीद थी कि यही इस्राएल को मुखलसी देगा। और इन सब बातों के अलावा इन वाक़ियात को आज तीसरा दिन हुआ है, और हम में से चंद औरतों ने हमको हैरान कर दिया है। वो तड़के उसकी कब्र पर गईं और उसकी लाश को ना पाकर आईं और बोलीं कि हमने फरिश्तों की रोयत देखी जो कहते थे कि वो ज़िंदा है। और बाज़ ने हमारे साथियों में से कब्र पर जाकर जैसा कि उन औरतों ने कहा था वैसा ही पाया, मगर उसको ना देखा। तब उसने उनसे कहा कि ए नाफहमो और नबियों की सब बातों के मानने में सुस्त तकादो, क्या ज़रूर ना था कि अल मसीह ये दुख उठाए और इसी तरह अपने जलाल में दाखिल हो? और तौरात मूसा और सब सहाइफ़ अंबिया से शुरू करके सब नविश्तों में जितनी बातें उसके हक़ में लिखी हुई हैं उनको समझा दें। इतने में वो उस गांव के नज़दीक पहुंच गए जहां वो जाते थे, और इसके एतवार से ऐसा मालूम हुआ गोया कि वो आगे बढ़ना चाहता है। तब उन्होंने ये कहकर उसे बाइसरार रोका कि हमारे साथ रह, क्योंकि शाम होने लगी है और दिन बहुत ढल गया है। बस वो अंदर गया ताकि उनके साथ रहे। और ऐसा हुआ कि जब वो उनके साथ खाना खाने बैठा तो उसने रोटी लेकर बरकत चाही और तोड़कर उनको देने लगा। इस पर उनकी आंखें खुल गईं और उन्होंने उसको पहचान लिया, और वो उनकी नज़र से गायब हो गया। और उन्होंने आपस में कहा कि जब राह में वो हमसे बातें करता और हमारे लिए नविश्तों को मुनकशिफ करता था तो क्या हमारा दिल पुरजोश ना हो गया था? और उसी घड़ी उठकर वो यरूशलेम को वापस गए और उन 11 और उनके साथियों को इकट्ठा पाया, और वो कह रहे थे कि खुदावंद सचमुच जी उठा है और शमौन को दिखाई दिया है। तब उन्होंने सब कुछ बयान किया कि राह में क्या क्या हुआ और क्यों कर उन्होंने रोटी तोड़ने के वक्त उसे पहचाना। अंजील मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह मुआफ़ किए जाएं। अज़ीज़ भाई और बहनों, आज हम देखते हैं कि एक ऐसा वाक़या जो पिछले हफ्ते भी हुआ, और पिछले हफ्ते में हमने देखा था कि यीशु मसीह जी उठे। यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों पर ज़ाहिर होकर उन्हें अपने जी उठने की बाबत बताया, लेकिन अभी तक शागिर्द मुकम्मल तौर पर ईमान लाने में हिचकिचा रहे थे कि क्या वाकई यीशु जी उठा है, क्या हमने वाकई अब यीशु के जी उठने की मुनादी करनी है। तो अज़ीज़ों, हम देखते हैं कि पिछले हफ्ते में मुकद्दस पतरस वो कहते हैं कि मैं तो मछली के शिकार पे जा रहा हूँ, पुराने शिकार पर अपने जा रहा हूँ। और आज हमने देखा कि अमवास के देहात गांव के दो शागिर्द भी, वो भी बेचारे यही सोच कर के अब यीशु मसीह हमारे साथ जिस्मानी तौर पर नहीं हैं तो हम भी अपने गांव को चले जाते हैं। अब लगता है कि वो सारी बात ख़त्म हो गई है।
اور اس لیے یہ دو شاگرد بھی جب اپنے گاؤں میں جا رہے تھے تو آپ نے آج کی انجیل مقدس میں یہ سنا کہ وہ بڑے دکھی ہیں، بڑے پریشان ہیں، اور پریشانی یہی ہے کہ وہ راستے میں باتیں کرتے جاتے ہیں کہ ہمیں تو بڑی امید تھی کہ یہ یسوع ہمیں مخلصی دے گا، وہ ایک بہت بڑا نبی تھا، اور یسوع کی تعلیمات، یسوع مسیح کے معجزوں اور باتوں سے یہ پتہ چلتا تھا، ہم بلکہ ایمان ہی لے آئے تھے کہ یسوع ہی المسیح ہے۔ لیکن یسوع کو تو اتنا انہوں نے مارا، یسوع کو صلیب دے دی گئی، اور اب تو زندگی ختم ہو گئی ہے۔ اور جب یہ بڑے پریشان ہیں، بڑے مایوس سے نظر آ رہے ہیں، تو یسوع مسیح ان کی اس مایوسی کو دیکھتے ہیں، محسوس کرتے ہیں، اور کیونکہ یسوع مسیح انہیں پیار کرتے تھے، یسوع مسیح چاہتے تھے کہ یہ مایوس نہ ہوں، ان کو یہ سمجھ آ جائے کہ میں ہی المسیح ہوں۔ لکھا ہے کہ یسوع مسیح آپ آ کر ان کے ساتھ ساتھ چلنا شروع کر دیتے ہیں، اور یسوع مسیح پوچھتے ہیں کہ تم کیا باتیں کر رہے ہو، بڑے پریشان سے ہو؟ تو وہ بتانا شروع کرتے ہیں کہ ہماری بڑی امید تھی کہ یسوع ہمیں نجات دے گا، لیکن یسوع مسیح پر تو بڑا ظلم کیا گیا۔ یعنی یسوع اپنی ہی کہانی ان لوگوں سے سنتے ہیں، اپنی دکھوں کی کہانی۔ عزیزو، یہ شخص، یہ دو اشخاص اور بھی بہت سارے، کیونکہ جمعے والے دن جو یسوع مسیح پر ظلم ہوا، جو یسوع مسیح کے منہ پر تھوکا گیا، یسوع مسیح کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا گیا، اور انہوں نے سب لوگوں نے دیکھا کہ یسوع کتنا بے بس نظر آ رہا ہے۔ اس لیے دکھ، تکلیف، یہ جذباتیت، اس وجہ سے یہ سب کے سب جمعے کے دکھوں کی ڈھیری پر ہی بیٹھے رہے، دکھوں پر، اور اس دکھوں کی اس ڈھیری سے ابھی تک اٹھ نہیں رہے تھے۔ جب بھی کوئی بات ہوتی، حالانکہ ان کو خواتین نے جا کے بتایا تھا کہ یسوع جی اٹھا ہے، ہم نے دیکھا ہے، ان شاگردوں نے خود بھی تجربہ کیا کہ یسوع جی اٹھا ہے، لیکن ابھی تک پریشان تھے، یقین نہیں کر رہے تھے۔ تو یسوع مسیح ان کی ساری باتیں سنتے جاتے ہیں، اور بالآخر لکھا ہے کہ یسوع مسیح پھر ان کے ذہنوں کو کھولتے ہیں۔ یسوع مسیح ان کو یہ نہیں بتاتے کہ وہ میں ہی ہوں۔ اگر یسوع مسیح شاید ان کو یہی بتاتے کہ وہ میں ہی ہوں، تو یہ گواہی شاید ایک پشت کے لیے چلتی، 2 پشتوں کے لیے چلتی، اس کے بعد لوگوں نے بھول جانا تھا کہ وہ 2 شخص انہوں نے بتایا تھا، بھول جانا تھا۔ یسوع مسیح ان کو بنیادی بات بتاتے ہیں۔ یسوع مسیح ان کو بتاتے ہیں اصل میں کہ میں باپ کی طرف سے زمین پر آیا، میں باپ کے مشن کو لے کر آیا، اور میرے بارے نوشتوں میں یعنی پیشن گوئیاں کی گئی ہیں، اور میں وہی ہوں جس کے بارے پیشن گوئیاں کی گئی۔ یہ کلام ازل سے ہے، ابد تک رہے گا، لوگ آتے رہیں گے لیکن کلام قائم رہے گا۔ اس لیے یسوع مسیح ان کو کلام کے بارے ہی بتاتے ہیں، تاکہ وہ کلام سے ہی سیکھیں، سمجھیں اور ایمان لائیں کہ یسوع ہی المسیح ہے، یسوع ہی نجات دہندہ ہے۔ اس لیے یسوع مسیح ان کے ذہنوں کو کھولتے ہیں تاکہ وہ نوشتوں کو سمجھیں، اور وہ پھر آہستہ آہستہ نوشتوں کو سمجھتے جاتے ہیں، اور یسوع مسیح بھی ان کے ساتھ ساتھ چلتے جاتے ہیں۔ اور جب ان کا گاؤں پاس آ جاتا ہے تو انہیں اندازہ ہوتا ہے کہ لگتا ہے کہ یسوع کہیں آگے جانے والے ہیں، ان کو نہیں پتا کہ یہ یسوع ہی ہیں۔ اور لکھا ہے کہ انہوں نے ضد کر کے با اصرار یسوع کو روکا اور یسوع سے کہا کہ آئیں، آپ ہمارے ساتھ ٹھہریں۔ یہ اخلاقی طور پر بھی اچھی بات لگتی ہے، اور دوسری بات
ان کو محسوس ہونا شروع ہوا ہے کہ یہ ایک شخص ہے جو ہمیں ان تمام مشکلات سے نکال رہا ہے، ہمارے ذہن کی ساری پریشانی دور ہوتی جا رہی ہے۔ تو یہ وہ شخص جو ہمارے ساتھ چلتے چلتے ہمیں اتنی اچھی اچھی باتیں بتا رہے ہیں، ان کو ہم روکتے ہیں، ان کو شام کا کھانا کھلاتے ہیں۔ اور لکھا ہے کہ جب یسوع مسیح ان کے ساتھ اندر گئے، کھانا کھانے بیٹھے، تو یسوع مسیح نے روٹی لی، یسوع مسیح نے روٹی توڑی، اسے برکت دی۔ جیسے ہی یسوع مسیح نے روٹی تو لی، برکت دی، روٹی توڑی، تو انہوں نے پہچان لیا کہ یہ تو یسوع ہی ہے، یہ یسوع ہے۔ روٹی توڑتے وقت انہوں نے پہچانا کہ یہ یسوع ہے۔ اور اس کے بعد یسوع ان کی نظروں سے غائب ہو گئے، اور وہ بڑے خوش ہوئے، بہت خوش ہوئے کہ انہوں نے خود اب یسوع مسیح کو دیکھا ہے۔ یسوع مسیح اب جی اٹھے ہیں، ہمیں پتہ ہے، ہم اس کے گواہ ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ کتنا اچھا لگ رہا تھا جب ہم اپنے دکھ کی باتیں، ہم اپنی پریشانی کی باتیں، ہم مایوسی کی باتیں اسے کر رہے تھے، اور وہ ہمارے لیے نوشتوں کو کھول رہے تھے، اور ہمارے ذہنوں میں یہ بات آنی شروع ہوئی تھی کہ نوشتوں کے مطابق یسوع مسیح دنیا میں آئے، نوشتوں کے مطابق ہی یسوع مسیح نے دکھ اٹھائے، نوشتوں کے مطابق ہی یسوع جی اٹھے ہیں۔ اور ان کو سمجھ آنی شروع ہوئی کہ یسوع مسیح نے خود پیشن گوئیاں کی تھی، اپنے بارے پیشن گوئیاں کی تھیں۔ ضرور ہے کہ ابن انسان بہت دکھ اٹھائے اور تیسرے دن جی اٹھے۔ اب ان کو سمجھ آتی ہے۔ عزیزو، اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شاگرد ایک لمبا سفر کر کے، یروشلم سے سفر کرتے کرتے یہ اپنے دیہات میں، اپنے گاؤں میں، امواس میں پہنچتے ہیں۔ شام ہو گئی ہے۔ جب شام کے اس تجربے سے، یسوع کو دیکھ لینے کے تجربے سے، خوشی سے ان کا دل بھر جاتا ہے۔ اب وہ ساری اداسی، پریشانی ختم ہوتی ہے، اور وہ اسی شام کو ہی، اسی وقت ہی وہ واپس یروشلم کا سفر شروع کر دیتے ہیں۔ انہیں یہ خوشی تھی، اب ان کے اتنی خوشی تھی کہ وہ خوشی کے ساتھ اب وہ نہ بیٹھ سکتے ہیں، نہ سو سکتے ہیں۔ اب ان کے اندر ایک اور تحریک پیدا ہوتی ہے کہ ہم تو دکھی تھے، ہم تو پریشان تھے، ہماری پریشانی دور ہو گئی۔ ہمارے وہ بھائی، ہماری وہ بہنیں جو یروشلم میں ہیں، ہمارے وہ ساتھی مقدس پطرس اور باقی سب جو یروشلم میں ہیں، جو ہماری طرح دکھی ہیں، پریشان ہیں، ہم جا کر خوشی کی خبر انہیں بھی بتائیں گے، ان کو بھی یہ خوشی کی بتائیں گے، اور ان کے دل بھی خوشی سے بھر جائیں گے۔ اور وہ اسی وقت چل پڑتے ہیں۔ یہ جب وہاں پہنچتے ہیں تو لکھا ہے کہ وہ بھی یہی آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ مقدس پطرس بتاتے ہیں میں نے بھی یسوع کو دیکھا ہے، دوسرا بتاتا ہے میں نے بھی یسوع کو دیکھا ہے، اور یہ کہتے ہیں ہم نے بھی یسوع کو دیکھا ہے۔ اور یہ بتاتے ہیں کہ کس طرح سے یسوع ہمارے لیے نوشتوں کو کھولتے رہے، اور ہمیں سمجھ آ گئی۔ اب ہمیں سمجھ آ گئی ہے کہ یسوع نوشتوں کے مطابق ہی اس دنیا میں آئے، اور اس کے لیے ہمارے پاس کلام بھرا پڑا ہے۔ اب وہ خوش ہو جاتے ہیں کہ کلام کے مطابق، انبیاء کی پیشن گوئیوں کے مطابق یسوع دنیا میں آئے ہیں۔ اب اس لیے ان کی گواہی اور پکی ہو جاتی ہے کہ وہ پیشن گوئیاں جو کی گئی تھیں، ہم ان پیشن گوئیوں کے بھی گواہ ہیں اب، کیونکہ ہم نے یسوع کو دیکھا ہے۔ وہ شخص، وہ نبی جس کے بارے پیشن گوئیاں کی، ہم نے اس نبی کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اس نے ہم سے باتیں کی ہیں۔ عزیزو، میں سوچ رہا ہوں کہ آج بھی بے شمار لوگ شاید ایمان تو رکھتے ہیں، لیکن شاید پریشان ہیں، اور یسوع مسیح ہمارے بھی ذہنوں کو کھولتے ہیں، تاکہ ہم کلام ہی سے خدا کو پہچانیں، کلام ہی سے۔ عزیزو، کوئی بھی شخص جو ڈاکٹر ہے وہ ڈاکٹر کی کتابیں پڑھے گا، جو ایماندار ہے وہ ایمان کی کتاب پڑھے گا، اور ایمان کی کتاب کلام ہی ہے، اور کلام ہی سے اسے ایمان کی باتوں کی سمجھ آ جائے گی، ایمان کے راز سمجھ آ جائیں گے، خدا کی محبت کے راز سمجھ آ جائیں گے، خدا کس طرح سے ساری دنیا کو پیار کرتا ہے،
उसने क्यों कर अपना बेटा हम सब के लिए दिया है, ये बात समझ आ जाती है। और हम फिर मजबूत ईमान के साथ रसूलों की तरह हम भी यीशु की गवाही देते हैं कि यीशु नविश्तों के मुताबिक, नबियों की पेशन गोइयों के मुताबिक यीशु दुनिया में आए हैं। अजीज़ों, आज हम देख सकते हैं कि यीशु मसीह उनके साथ अंदर आते हैं, यीशु मसीह खाना खाते हैं, यीशु मसीह खाना खाते हैं और यीशु मसीह खाने को बरकत देते हैं। आज हम भी सब ख़ानदान जब हम मिलकर बैठते हैं, जब हम खाना खाते हैं, खुदा से दुआ करते हैं, खुदा हमारे खानों को भी बरकत देता है। और जो लोग मिलकर खाना खाते हैं, जब खुदा बरकत देता है तो हमें भी खाना खाते वक्त, उस बरकत शुदा खाने को खाते वक्त हम पर भी खुदा की मोहब्बत के बेशुमार राज खुलने शुरू हो जाते हैं। हम भी ये महसूस करते हैं, फिर गवाही देते हैं कि खुदा ही राज़िक है, ये सब कुछ खुदा ने ही हमें दिया है और खुदा ने ही अपने इस प्यार में सब कुछ दिया है और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। इसके साथ साथ ख़ानदान के तमाम लोग फिर एक दूसरे का भी शुक्र अदा करते हैं, एक दूसरे का भी, माँ बाप का, बच्चे माँ बाप का शुक्र अदा करते हैं। क्या खुदा तूने हमें बहुत अच्छे माँ बाप अता किए हैं, तू परवरदिगार है, तेरी परवरदिगारी के लिए हम शुक्र अदा करते हैं। तूने अपनी इस परवरदिगारी में हमें अच्छे माँ बाप दिए हैं जो बहुत मेहनत करते हैं। रोटी तोड़ते वक्त उन्होंने यीशु को पहचाना। अजीज़ों, आज भी हम अपने खाने के टेबल पर भी खुदा को पहचानते हैं। खुदा सिर्फ पता नहीं कैसे कैसे, लेकिन खुदा बेशुमार तरीक़ों से अपना प्यार हम पर आज भी ज़ाहिर करता है। खुदा कल भी, आज और हमेशा तक रहेगा और वो अपना प्यार बेशुमार तरीक़ों से, इन शागिर्दों ने यीशु मसीह को रोटी तोड़ते वक्त पहचाना। आज हम खुदा से ख़ास दुआ करते हैं, खुदा हमें भी ये बरकत दे कि हम भी किसी भी मुश्किल वक्त में, किसी भी शक व शुबात में हम खुदा से मदद मांगें। उन्होंने यीशु को बाइसरार रोका, यीशु को बाइसरार रोका कि यीशु उनके साथ रहे। अजीज़ों, आज हम देख सकते हैं कि हमारे घरों में यीशु का नाम किस तरह से लिया जाता है। आज हमारे घरों में यीशु किस तरह से है। बेशुमार लोग आज जो यीशु की तस्वीरें घर में उन्होंने लगाई हुई हैं, सलीब घर में लगाई हुई है, वो हर वक्त सुबह उठते ही शाम सोते वक्त वो यीशु का नाम लेते हैं, यीशु से कहते हैं कि यीशु हमारे साथ रहे और यीशु उनके साथ साथ है। ज़िंदगी के सफ़र में मुश्किलात आ सकती हैं, परेशानियाँ आ सकती हैं, लेकिन उनका भी ईमान है कि यीशु हर कदम पर, हर घड़ी, हर लम्हा यीशु हमारे साथ है और यीशु ही उनकी रहनुमाई करता है ताकि वो खुदा के प्यार को पहचानें, खुदा की मोहब्बत को देखें। मुश्किल वक्त में भी जब हम, कई दफ़ा हो सकता है हम किसी से बदला लेना चाहते हों और खुदा हमारी रहनुमाई करता है कि इसकी ज़रूरत नहीं है, ये खुदा के काम है, क्योंकि यीशु मसीह माफ़ करने के लिए दुनिया में आया है। आए आज हम अपने ख़ानदानों के साथ मिलकर खुदा के इस प्यार का, मोहब्बत का शुक्र अदा करें, यीशु मसीह के लिए खुदा का शुक्र अदा करें, यीशु मसीह के जलाली जुटने का तजर्बा करें, अमवास के शागिर्दों के साथ मिलकर भी उन दुखों से निकलें। शायद हम में से भी कई अभी तक पाक जुमे वाले मसीही हैं जो अपने दुखों को यीशु के दुखों के साथ जोड़कर दुखों की ढेरी पारी बैठना पसंद करते हैं और बार बार यही कहते हैं, क्या यीशु तूने भी बड़े दुख उठाए, तूने भी सलीब पर बहुत दुख उठाए। ऐ यीशु, आज मैं भी शायद दुखों में ही हूँ, सलीब पर ही हूँ। और यीशु हमें कह रहे हैं कि मैं तो जी उठाऊँ, मैं तो सलीब पर अभी नहीं हूँ, मैं तो अभी जलाल में हूँ। अजीज़ों, यीशु आज हमें भी कहते हैं कि दुखों की ढेरी से निकले और यीशु के साथ जी उठने का तजर्बा करें। खुदा आपको, मुझे, हम सबको बरकत दे ताकि हम ज़िंदगी में खुश रहना सीखें, खुशियाँ बांटना सीखें, यीशु के ज़िंदा जलाली
جھوٹنے کا تجربہ کریں اور یسوع کے جھوٹنے کی گواہی دیں۔ خدا آپ سب کو ایمان کی اور مضبوطی عطا کریں۔ خدا آپ کو تمام پریشانیوں سے نکالے تاکہ آپ کا گھرانہ، تمام عزیز و اقارب رشتہ دار پاک جمعے والے مسیحی نہیں، دکھوں والے مسیحی نہیں، اب ہم جی اٹھے یسوع کے ساتھ خوشیوں والے، خوشیاں بانٹنے والے خاندان اور مسیحی بنے۔ خدا آپ سب کو یہ خوشیاں بانٹنے کی توفیق عطا کرے۔